साफी साहब, आपके नज़र में नवाज शरीफ साहब आ तो गए हैं, अब पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा कैसा होगा उनकी आमद के बाद, और आज का जलसा क्या बता रहा है आपको? देखिए, पहले जलसे की बात कर लेते। जलसा तो मुस्लिम लीग नून के नुक्ते निगाह से कामयाब रहा है, और अगर अक्टूबर 2011 जितना बड़ा नहीं तो उसके बराबर या लगभग ज़रूर मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ से सलमान साहब बेहतर बताएंगे कि वो लाहौर में मौजूद रहे, लेकिन तासुर जो मुस्लिम लीग नून ने कायम किया, जो स्टेज सजाया, वो उनकी कामयाबी है। और इसका मैं क्रेडिट देना चाहूँगा मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब को कि उन्होंने एक मरी हुई तंजीम, मैं ये भी मानता हूँ कि मुस्लिम लीग नून की तंजीम तकरीबन मर चुकी थी, ख़त्म हो चुकी थी, कई सालों से गैर फ़ाल थी, लेकिन जिस तरीके से उसको फ़ाल किया गया, मैं सुबह भी ये बात कर चुका हूँ एक जगह कि केपी के दूर दराज इलाक़ों से लोग आए, बिल्कुल उनको लाया गया, उसी तरह लाया गया जो 2011 में जिस तरह लोगों को लाया गया था उससे मुशाबहत है। या जिस तरह यहाँ पे एक तवील तरीन जो धरना हुआ, जिस तरीके वहाँ उसको मैनेज किया गया, जिस तरीके से वहाँ पे खुराक और बाकी चीज़ों का इंतज़ाम किया गया था, इसी तरह इस जलसे के अभी लगभग वही इंतज़ाम था। लेकिन ये तंजीमों की ज़िम्मेदारी जो हमें बताया गया है, अब अगर किसी के पास कोई और रिपोर्टें हैं तो वो तो कह दे या उनको अश्कारा कर दे तो हम मान लेंगे, लेकिन मैं क्रेडिट देना चाहूँगा मरीम नवाज़ साहबा को कि उन्होंने अपने बाप को मुर्सी नहीं बनने दिया और अपनी जमात की जो है लाज रखी है। आज कम से कम मेरे लिए बहैसियत पाकिस्तानी ये चीज़ बाइस इत्मीनान है कि इस मुल्क में सियासी सरगर्मियाँ चले वो जेन्युइन नहीं होंगी, उनकी पुष्पनाही होगी, लेकिन कम से कम हम देख रहे हैं कि अवाम निकल रहे हैं, जो खौफ की फ़िज़ा है, जो घुटन की फ़िज़ा है, उसमें कमी आई है। और एक लीडर पहली दफ़ा स्टेज पे खड़े होकर इंतकाम की बात नहीं कर रहा, वो ये कह रहा है कि हम जो है तरक्की और खुशहाली के चिराग रोशन करने के लिए मैं आया हूँ, इंतकाम की आग बुझाने के लिए मैं नहीं आया। और यही इस मुल्क की ज़रूरत है। गद्दार, चोर, लुटेरे लटकाऊंगा, जेल में डालूंगा, चौकों में फांसी दिलवाऊंगा, ये बातें अभी तक हमने नहीं सुनी। कल जिस तरह आपने फरमाया कि कल किसी ने नहीं देखा, लेकिन आगाज़ या जो नवाज शरीफ साहब की एक चौथी मरतबा पाकिस्तान आमद है, इस तरीके से वो 3 दफ़ा पहले भी पाकिस्तान आ चुके हैं, इस दफ़ा ज़्यादा फील इसलिए हो रहा है कि कुछ लोग उनके लिए ये बात नहीं है, उनका लीडर जो है जेल में है, लेकिन नवाज शरीफ साहब और मुस्लिम लीग नून के लिए ये नई बातें नहीं है। चौथी बार पाकिस्तान वो इस तरीके से वापस आए हैं। अब उनके सामने मुश्किलात की मुश्किलात का एक पहाड़ खड़ा है, उस पहाड़ को उसने सर किस तरह करना है, उन्होंने इशारे दे दिए। चीनी का जिक्र किया, बिजली का जिक्र किया, गैस का जिक्र किया, लॉ एंड ऑर्डर का उन्होंने जिक्र किया। जिक्र तो हम सुनते रहे, लेकिन हम प्लान का इंतज़ार कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के पास प्लान क्या है, उनके पास मंसूबा क्या है कि वो आने वाले दिनों में किस तरह इस मसले को हल करेंगे। नवाज शरीफ साहब अगर बिलफर्ज इक़्तिदार में वो या उनकी जमात आती है तो उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा जो है 1.5-2 साल ही अवाम इंतज़ार कर सकते हैं, और उनके करम फरमा जो है वो भी इनसे ज़्यादा जो है उनको वक्त नहीं दे सकते। तो जो कुछ भी करना है जल्द करना है, सरहद के साथ करना है। साफी साहब अपनी दूरबीनों का नंबर तक मुझे भेज देंगे, व्हाट्सएप कर दीजिए, शायद हमें भी फ़ायदा उसका हो जाए। वही दूरबीन है सर जो आपने छोड़ के रखा था, जो आप जब मुशीर साहब थे वो उसी को इस्तेमाल कर रहे हैं। पुराना हो गया लेकिन साफ सुथरा कर दिया सर, दूरबीन वही है, पुराना वाला है, कोई चेंज नहीं हुआ है सर। जब आप पंजाब में आप तशरीफ फरमाते और आप बताते रहे तो उसी अच्छे से हम देखने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आप उस्तादों में हमेशा आपसे ठीक है। अगर दूरबीन वही है लेकिन अब नज़रें बदल चुकी हैं। साफी साहब, आपकी नज़र में मरीम नवाज़ या फिर शहबाज शरीफ, आज की तकरीर से क्या अंदाज़ा लगाया जा सकता है, क्योंकि हमने तो बार बार मरीम नवाज़ का ही नाम सुना है तकरीर में? मुझे तो इससे कोई गरज नहीं है। मरीम नवाज़ अगर इंतखाब ठहरती है अपने वालिद मोहतरम का या अपने शहबाज शरीफ साहब उनका इंतखाब होता है, उससे तो मुझे कोई लेना देना नहीं है। मैं जिस बात से कंसर्न हूँ
جو باتیں نواز شریف صاحب نے ہمیں بتائے وہ مسائل ہمیں بتانے کی تو ضرورت نہیں تھی، وہ تو ہم فیل کر رہے. اگر وہ پلان مریم نواز صاحبہ کے ذریعے سرحد سے آگے بڑھ سکتا ہے تو سو بسم اللہ وہ آئے، اگر وہ شہباز شریف صاحب کر سکتے تو وہ آئے. یہ ان کا اندرونی جماعت کا معاملہ ہے، سین شین جیم ان سے ہمیں کیا لینا دینا ہے. اگر یہ سارے اکٹھے ہو اور میرا اس پہ کوئی بلا نہ ہو تو میں نے کیا کرنا ہے اس کا. اگر یہ خدا نخواستہ ان کا جو جماعت اگر بگڑتی ہے، ان کا خاندان میں خدا نخواستہ کوئی پھوٹ پڑتی ہے، دراڑ پڑتا ہے، تو اس سے تو مجھے بحیثیت پاکستانی مجھے تو کوئی اثر نہیں پڑنا. اب یہ ان کی اپنی قیادت کا مسئلہ ہے. لیکن ایک بات میں مسلم لیگ نون کے بارے میں اگر ہم ایک دوسری پارٹی کے ساتھ ان کا تقابلی جائزہ کریں، اگر گراں نہ گزرے پینل کے کچھ دوستوں پہ، تو آج بھی نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کرسیاں پیچھے لگی تھی نا، ان پہ سب پہ سزائے موت تک کی جو کیسز قائم تھے. ایاز صاحب کی دوست کی بات ہم کریں، رانا ثناء اللہ صاحب کی بات کریں، ان کے دوسرے دوست حنیف عباسی کی بات کریں، ان کے تیسرے دوست خواجہ آصف کی بات کریں، خواجہ سعد رفیق کی بات کریں، ان میں سے کوئی ایک نہیں ٹوٹا. وہ قیادت نواز شریف کے ساتھ جڑی رہی. اور آج اس کا ہم نے دیکھا ہے کہ 5 سالہ وقفے کے بعد جب نواز شریف ایک سیاسی سرگرمی میں نظر آئے تو لوگ اور عوام ان کے سامنے موجود رہی. یہی دوسرے جماعت میں جو فرق تھا وہ یہی تھا کہ ان کے لوگ ٹوٹ گئے. پتہ نہیں ان پہ اللہ جانے کیا گزری ہوگی، وہ ہمیں نہیں پتا ہوگا، وہ تاریخ خود بخود ان سے پردہ اٹھا دے گا. لیکن ان کی جماعت کا یہ خاصہ رہا ہے کہ نہ صرف ان کے بھائی بلکہ ان کے باقی ساتھی بھی ثابت قدم رہے. ان کی تنظیم کی یہی ایک خوبی رہی ہے. اب آنے والے دنوں میں مجھے باقی ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کس کا، اور یہ بات آپ یقین سے اور شوق سے کس طرح کہہ سکتی ہے کہ صرف نواز شریف صاحب ہی انتخاب ہوں گے. اس ملک کی تمام جتنی بھی بڑی جماعتیں ہیں ان کے سب کے بڑے لیڈر جو ہے اس وقت منتخب کاکڑ صاحب بننے کے لیے تیار ہے بشمول قیدی نمبر 8 کے. خیر آپ نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ ہمیں کوئی غرض نہیں نون میں سے شین نکلتی ہے یا نہیں نکلتی. صافی صاحب آپ کی نظر میں نواز شریف کا یہ کہنا کافی ہے یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ ابھی وہ نہیں بدلے اور تاریخ سے انہوں نے سبق نہیں سیکھا؟ دیکھیں ہم تو یہی کہیں گے کہ جس طرح یہاں پہ ایاز صاحب کو غصہ بھی آ جاتا کہ فواد چودھری کی چھٹی کروانا چاہ رہے تھے اس وقت بھی کہ آپ جو قیدی نمبر 804 ہے ان کو اتنے زیادہ مشورے نہ دیا کرے، کیونکہ اس وقت ہم ان کو یہی مشورہ دیا کرتے تھے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ بات کرے. جی پی ڈی ایم سے بات چیت پہ ہم ان کو آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. لیکن کیا کیا جائے کہ وہ اس وقت جو ہے طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے تو تیار تھے لیکن اپنی سیاسی حریفوں سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. اگر نواز شریف صاحب بھی اس رستے پہ چل پڑے تو ابھی تو انہوں نے جو نیا سیاسی سفر ہے اس کا آغاز بھی نہیں کیا ہے. ایک اچھا آغاز اس کو کہا جا سکتا ہے جو ہمیں بظاہر نظر آتا ہے، لیکن انتخابی مہم کا بھی آغاز نہیں ہے. انتخابات کے تاریخ کا ہمیں نہیں پتہ. جب لوگ نکلیں گے، جب بیلٹ باکس سجیں گے تو تب بات بنے گی، اور اس کے بعد دوسرا مرحلہ ان کا اصل امتحان اس وقت شروع ہوگا جب وہ یا ان کی جماعت اقتدار میں آئے گی. اگر وہ بھی ریجڈ ہوں گے جس طرح ان کا ماضی میں رویہ رہا ہے کہ جب وہ اقتدار میں آتے ہیں تو سختگیر ہو جاتے ہیں اور پھر مفاہمت کی بات نہیں کرتے، اگر وہ مفاہمت پہ نہیں آئیں گے تو نقصان کریں گے اپنا بھی، اپنی پارٹی کا بھی اور ملک و قوم کا بھی. وقت ہے مفاہمت کا، ایک دوسرے کا ہاتھ تامنے کا. اگر نہیں کریں گے تو پھر آج تو ان کے لیے ہیلی کاپٹر بھی دستیاب ہے، جہاز بھی دستیاب ہے، پھر اڈیالہ کی طرح ان کو سائیکل بھی نہیں ملے گی جو اڈیالہ میں ایک بندہ سائیکل مانگ رہا ہے اس وقت. آپ کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی نے آگے قدم بڑھایا ہے مفاہمت کے لیے، تو اس پر نون لیگ کا جواب کیا ہونا چاہیے؟ وہ تو ایاز صاحب بہتر بتا پائیں گے کہ مسلم پی ٹی آئی کی طرف سے کس نے مفاہمت کی بات. ہم تو سوشل میڈیا اور میڈیا پہ ہم نے یہی باتیں دیکھی ہے کہ یہ سولنگی صاحب کچھ لوگوں سے ملے ہیں، صدر پاکستان دوبارہ کچھ لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں، لیکن عملی بات تب ہوگی جب یہ پیغام ایاز صاحب کے ذریعے سے ہی لیکن اڈیالہ سے آئے اور وہ اعلان کرے کہ 9 مئی کے واقعات